दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को मुख्तलिफ रिश्तों में परोया। किसी को बाप बनाया तो किसी को माँ का दर्जा दिया, किसी को बेटा बनाया तो किसी को बेटी की निस्बत अता की। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम रिश्तों के हकूक अता किए। इन सब रिश्तों में वालिदैन के हकूक बहुत ज्यादा हैं। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया, और तेरे रब ने ये हुक्म दिया है उसके सिवा किसी की इबादत मत करो और अपने बाप के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। एक शख्स हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो उसके साथ उसका बाप भी था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, ये बूढ़ा कौन है? उस आदमी ने जवाब दिया, ये मेरा बाप है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको नसीहत की, इनके आगे मत चलना, मजलिस में इनसे पहले मत बैठना, इनका नाम लेकर मत पुकारना, इनको गाली मत देना। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे आदमी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने अपने बाप की ख्वाहिश को देखकर अपना घर फरोख्त कर दिया, फिर उसे हज के लिए बैतुल्लाह ले गया। फिर उस नौजवान के साथ अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा मोजज़ा हुआ, वो चंद सालों में फैसलाबाद का अमीर तरीन आदमी बन गया। नौजवान के बाप ने बैतुल्लाह के सामने ऐसे कौन से अल्फाज बोले जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के अर्श तक पहुँचे। अल्लाह तबारक व तआला ने उन अल्फाज को फौरन कबूल कर लिया। ये सब कुछ आज की इस वीडियो में बताया जाएगा। आज हम अल्लाह रब्बुल इज्जत के घर में मौजूद हैं। अल्लाह तबारक व तआला तमाम मेरे देखने वालों को बैतुल्लाह का हज नसीब फरमाए। तमाम लोग कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखना। उसके बाप ने उसे मोहम्मद असलम, जिसका ताल्लुक फैसलाबाद से था, कॉल की, जो कि सऊदी अरब में इंजीनियर के तौर पर काम कर रहा था कि मैं हज करना चाहता हूँ, मेरे बेटे तुम मुझे हज करवा दो। बेटे ने बाप को कहा कि अब्बा जान ये कौन सी बड़ी बात है। चनाचे बेटे ने पैसे भेजे। कुछ ही दिनों में मोहम्मद असलम के बाप के हज का वीजा अप्रूव हो गया। दोस्तों, मोहम्मद असलम के बाप का नाम मोहम्मद रमजान था। चनाचे मोहम्मद रमजान लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक का जिक्र करते हुए जद्दा के एयरपोर्ट पर पहुंचा। जब वो फिंगरप्रिंट करवा रहा था तो उसकी मुलाकात एक इंतहाई सादा इंसान से हुई। उस आदमी का ताल्लुक भी फैसलाबाद से था, जिसका नाम नजीर था। दोनों ने एहराम पहन रखे थे। नजीर रमजान को कहने लगा, मेरे भाई आप पढ़े लिखे हो, मैं सफेद अनपढ़ हूँ, मुझे हज के बारे में कोई खास मालूमात नहीं है। आपसे गुजारिश है आप मुझे अपने साथ रख लो। मोहम्मद रमजान ने उसे खुश आमदीद कहा। खुशकिस्मती से दोनों का फ्लैट भी एक ही था। मोहम्मद रमजान ने कुछ पैसे होटल वालों को दिए और नजीर को अपने साथ कमरे में ले गया। नजीर रमजान को कहने लगा, मेरे भाई आप तो अमीर आदमी हो, आपका बेटा इंजीनियर है, आपके पास बेशुमार पैसा होगा, जबकि मैं गरीब इंसान हूँ। ये अल्लाह तबारक व तआला का मुझ पर करम है जिसने मुझे हज पर बुलाया। मोहम्मद रमजान उससे पूछने लगा, फिर तुम हज पर कैसे आ गए? नजीर मोहम्मद रमजान को बताने लगा, मैं आपको सारी बात बताता हूँ। एक दिन मैं किसी के खेत से मजदूरी करके अपने गांव में दाखिल हुआ तो वहां पर एक होटल था। मैं चाय पीने के लिए उस होटल के अंदर गया तो मैंने देखा कि वहां पर 3 आदमी बैठे हैं। गांव के बेशुमार लोग उनके गिर्द जमा हैं। लोग उनको मुबारकबाद दे रहे हैं। मैंने उनसे पूछा, आप इनको किस चीज की मुबारकबाद दे रहे हो? लोगों ने बताया, ये अफराद हज से वापस लौटे हैं, इस वजह से लोग इन्हें मुबारकबाद दे रहे हैं। नजीर बताने लगा कि मेरे दिल में भी हज करने की ख्वाहिश पैदा हो गई। मैं उन लोगों से कहने लगा, आप लोग मेरे लिए दुआ करो, अल्लाह तबारक व तआला मुझे भी हज पर बुला ले, मेरे पास वसाइल नहीं है। दोस्तों, नजीर का एक इकलौता बेटा था जो उसे इंतहाई प्यार करता। उसने अपने बाप की तमाम गुफ्तगू को सुन लिया। इसके बाद नजीर हर नमाज के बाद हज की दुआ करने लगा। एक दिन नजीर का बेटा उससे पूछने लगा कि बाबा जान आपकी क्या ख्वाहिश है जो आप हर वक्त अल्लाह से दुआएं करते हो? नजीर उसे बताने लगा, मेरी ख्वाहिश है कि मैं बैतुल्लाह का तवाफ करूं।
حجر اسود کا بوسہ لوں، چنانچہ نذیر کے بیٹے نے اس کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے گھر کو فروخت کر دیا اور پیسے لا کر والد کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ کہنے لگے، پیارے ابا جان، یہ حج کے لیے پیسے تیار ہیں، لہٰذا آپ حج کے لیے پیسے جمع کروا دیں۔ نذیر پوچھنے لگا، یہ پیسے کہاں سے لیے ہیں؟ وہ کہنے لگا، ابا جان آپ اس بارے میں مت پوچھیں، بس میں آپ کے چہرے پر خوشی دیکھنا چاہتا ہوں۔ نذیر کو معلوم ہو گیا میرے بیٹے نے میرے حج کے لیے گھر کو فروخت کر دیا۔ نذیر نے بیٹے کو بہت سمجھایا کہ پیسے واپس کر دو، مگر بیٹے نے پیسے واپس کرنے سے انکار کر دیا۔ نذیر رمضان کو بتانے لگا کہ اس طرح میرے بیٹے نے مجھے حج پر بھیج دیا۔ محمد رمضان بتاتا ہے کہ میں نے حج کے دوران نذیر کی زبان سے اپنے بیٹے کے لیے بے شمار دعائیں سنی۔ وہ طواف، سعی، مینا، مزدلفہ، عرفات، بیت اللہ میں اپنے بیٹے کے لیے دعائیں کر رہا تھا کہ یا اللہ میرے بیٹے نے میرے حج کے لیے اپنے گھر کو فروخت کر دیا، تو اس کو اس کا بہترین صلہ دے۔ یہ لوگ حج کرنے کے بعد واپس پاکستان آئے۔ محمد رمضان کے بیٹے نے بہترین دعوت کا اہتمام کیا جس میں بے شمار لوگوں کو مدعو کیا گیا، ان میں نذیر اور اس کا بیٹا بھی شامل تھا۔ اس نے رمضان سے اپنے بیٹے کا تعارف کروایا کہ یہ میرا وہی بیٹا ہے جس نے میرے حج کے لیے اپنے گھر کو فروخت کر دیا۔ محمد رمضان کا بیٹا جو انجینئر تھا، جس کا نام اسلم تھا، وہ یہ سن کر بہت حیران ہوا کہ کوئی اپنے باپ کے حج کے لیے اپنے گھر کو بھی فروخت کر سکتا ہے۔ وہ نذیر کے بیٹے سے انتہائی متاثر ہوا۔ چند دنوں کے بعد محمد اسلم واپس سعودی عرب چلا گیا۔ اس نے نذیر کے بیٹے کے لیے ایک ویزا بھیجا، چنانچہ نذیر کا بیٹا سعودی عرب آ گیا۔ محمد اسلم نے نذیر کے بیٹے کو ایک اے سی اور فریج کی دکان پر 2000 ریال کے عوض کام پر رکھواتے ہوئے کہا، میں نے یہاں تک تمہارا ساتھ دیا ہے، اب تم نے خود محنت کرنی ہے اور خود آگے بڑھنا ہے۔ اس کے بعد نذیر کے بیٹے حماد نے اس دکان پر دن رات محنت کر کے کام سیکھا۔ وہ 5 مہینے کے اندر مکمل طور پر اے سی اور فریج کا کام کرنے لگا۔ اس نے 5 مہینے کے بعد اپنی دکان بنا لی۔ اس کا باپ اس کی کامیابی کی دعا کرتا رہا۔ 1 سال کے دوران اس کی دکان پر گاہکوں کی لائنیں لگنے لگی۔ 2 سال کے دوران اس نے جدہ کے اندر 2 دکانیں بنا لی۔ اس کی دکان پر 5 ملازمین کام کرنے لگے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے کام میں برکت ڈالنی شروع کر دی۔ اس کی دکان پر 5 ملازم کام کرنے لگے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے کام میں برکت ڈالنا شروع کر دی۔ جبکہ وہ ترقی کرتا گیا، سن 2022 تک اس کے پاس اس قدر دولت جمع ہو گئی۔ اس نے 10 مربع زمین خریدی۔ اس کے علاوہ شہر کے اندر بے شمار پراپرٹی خریدی۔ یوں اللہ تبارک و تعالی نے محمد حماد کی تقدیر بدل دی۔ اس نے اپنے باپ کی دعاؤں کی بدولت بہت ترقی کی۔ انسان کو ہمیشہ اپنی سوچ کے مطابق ملتا ہے۔ انسان کا بہترین مال وہ ہے جو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا اور اپنے والدین پر خرچ کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام دیکھنے والوں کے والدین کو ہمیشہ سلامت